बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं मोहम्मद मुस्तहसन। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन करम, गवर्नर पंजाब ने भी बगावत शुरू कर दी जी। गवर्नर पंजाब परवेज़ अली साहब का जो डी नोटिफिकेशन है जी, वज़ीर पंजाब के ओहदे से परवेज़ अली को नहीं हटाना चाहते क्यों। और ये देखिए कि आज जो इजलास हुआ गवर्नर हाउस के अंदर, तो वहाँ पर जो कानूनी टीम थी, जो लीगल इनकी थी, आइनी और कानूनी टीम, तो वहाँ से भी इनको मशवरा यही मिला गवर्नर साहब को कि आप परवेज़ इलाही को कानून के दायरे इख्तियार के अंदर रह कर आप बिल्कुल डी नोटिफाई नहीं कर सकते, उन्हें वज़ीर आला पंजाब के ओहदे से नहीं हटा सकते। क्योंकि आपने ये जो इजलास बुलाने का कहा था, आपने पंजाब के स्पीकर को कहा था, और ये मामला सारा का सारा स्पीकर के ऊपर जाता है कि जी वो उसने इजलास तलब नहीं किया। अगर तो स्पीकर इजलास तलब करता और परवेज़ इलाही साहब एतमाद का वोट लेने के लिए असम्बली के अंदर ना आते, ये तो एक अलहदा चीज़ है कि फिर आपने ना वज़ीर आला पंजाब को यहाँ से हटा सकते थे। लेकिन जब इजलास ही नहीं बुलाया गया और जब परवेज़ अली साहब ने इनकार भी नहीं किया कि मैं एतमाद का वोट नहीं लेना चाहता, तो फिर किस किस्म की डी नोटिफिकेशन। तो ये देखिए, यहाँ तक आज फवाद चौधरी साहब ने भी आज एक अहम गुफ्तगू की, इसके अलावा राना सनाउल्लाह ने भी की। राना सनाउल्लाह आज जो है ना मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये कहा कि सदर आरिफ अलवी के बारे में ये जो कहा जा रहा है कि जी सदर आरिफ अलवी गवर्नर हटा देंगे, वो अपने माथे से तो मक्खी भी नहीं हटा सकते। ये थे जी हमारे पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर की गुफ्तगू जो कि उन्हें मीडिया पे की। इसके अलावा उन्होंने ये कहा कि गवर्नर अपना आईनी हकूक अदा करें। और यहाँ तक भी खबरें निकल कर आ रही थी नून लीग की टीम के अंदर से, नून लीग के अंदर से निकल कर आ रही थी पीडीएम की जमातों से, कि गवर्नर की तब्दीली पर भी गौर किया जा रहा है, क्योंकि गवर्नर इस मौजूदा हालात के अंदर, इस सिचुएशन के अंदर अपना नाम नहीं ख़राब करना चाहता। क्योंकि कानून की माहिरीन जो टीम है, जो इनकी लीगल, उन्होंने साफ साफ अल्फाजों में ये बता दिया कि जी आपने अगर परवेज़ इलाही को हटाया और डी नोटिफिकेशन, जो नोटिफिकेशन होता है वो आपने जारी किया, तो यहाँ पर पीटीआई ये जो मामला है कोर्ट के अंदर जाकर चैलेंज कर दे कि जिस तरह आपको शिकस्त का सामना हमजा शहबाज के वक्त करना पड़ा, इस वक्त आपको परवेज़ इलाही के मामले के ऊपर वैसा ही मामला पेश आएगा। साफ साफ कानून के माहिरीन ने यह बता दिया कि गवर्नर साहब, आपने जो इजलास बुलाने का कहा था, आपने परवेज़ इलाही को तो नहीं कहा था। इजलास बुलाने का काम परवेज़ इलाही का भी नहीं है। और जो एतमाद के वोट का जो इजलास है वो बुलाते हैं जी पंजाब स्पीकर असम्बली, ये उसका काम है। जब उसने इजलास बुलाया ही नहीं, जब वो इजलास बुलाने ही नहीं लगा, जब उन्होंने बिल्कुल एक अलहदा से रूलिंग दे दी, तो आप परवेज़ इलाही के ऊपर किसी किस्म की कोई इंक्वायरी नहीं कर सकते। तो यहाँ पर यह मशवरा दिया गया जी आप गवर्नर साहब को कि आप जाकर जो स्पीकर असम्बली है पंजाब के मोहम्मद सब्तैन खान, तो आप उनके खिलाफ कोर्ट के अंदर केस दायर कर दें कि स्पीकर असम्बली ने गवर्नर के किसी भी इजलास को तलब करने से आइन और कानून की खिलाफ वर्जी की। तो यहाँ पर तो कुछ आगे मामला पेश आ सकता है। और यहाँ पर फवाद चौधरी साहब ने भी आज एक अहम मीडिया से गुफ्तगू की और ये कहा कि जो ये एतमाद का वोट लेने की बात कर रहे हैं, हमने कब इनकार किया कि हम एतमाद के वोट से भाग रहे हैं। लेकिन मसला ये कि हमारे 3 से 4 MP जो उम्र के ऊपर गए हुए हैं, इसके अलावा किसी और एक MP के बारे में बताया जा रहा था, वो अपने किसी घरेलू मामले की वजह से बाहर गए हुए हैं। जो उनके बेटे का कोई सर्जरी वगैरह बताई जा रही थी, वो ये कह रहे कि आप जो फेडरल गवर्नमेंट कह रही है कि अभी 4 से 5 बजे तक जो आप इजलास करें एतमाद का वोट लें, तो इस तरह तो नहीं हो सकता, क्योंकि हमारे अभी MPs ही बाहर है, पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं। अगर माजी में इस चीज़ को देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जब हमजा शहबाज का ये जो मामला गया था वज़ीर आला पंजाब के मसाइल के ऊपर, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी टाइम दिया था PTI को 10 से 12 दिन के आप अपने MPs को वापस बुला ले, आपके MPs को वापस आने के कितना टाइम लगेगा पाकिस्तान के अंदर। जब वो मुद्दत बताई गई थी तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वहाँ तक इजलास को मुअख्खर कर दिया था। तो आज फवाद चौधरी ने वही बात की कि हमने कब बना किया कि हम एतमाद का वोट नहीं लेने लगे। लेकिन आप ये कहें कि आज ही करें, एक ही दिन का करें, तो फिर एक ही दिन के अंदर करें, एक ही दिन के अंदर फैसला हो, तो ये नहीं हो सकता। तो उन्होंने कहा कि हम जुम्मे को, कल को जो अदम एतमाद की तहरीक फेडरल गवर्नमेंट ने डाली परवेज़ इलाही के ऊपर, तो हम वो उसकी शुरुआत करने लगे हैं जी। मंगल बुध अगले हफ्ते तक उसके भी मामला बिल्कुल समेट लिया जाएगा, उसको भी ख़त्म कर दिया जाएगा, क्योंकि हमारे पास नंबर्स पूरे हैं। इसके अलावा आप ये देखें कि किस तरह राना सनाउल्लाह हो गए जी, शहबाज शरीफ हो गए जी, इन लोगों ने कानून को, खुद को कानून से बालातर समझा हुआ है जी। कानून जैसे इनके बाप की जागीर इन लोगों ने समझा हुआ है, इनको मलकियत में मिला कि आप जैसे चाहे आपकी ज़बान से जो लफ्ज़ निकले वही ही कानून है जी। वहीं इस कानून के जो सफ़ात है वो जी शुरू होते हैं। तो ये देखिए, अगर तो वाक़तन एक तरफ तो गवर्नर नहीं मान रहा कि वो परवेज़ इलाही साहब के ख़िलाफ़ कोई भी कार्रवाई नहीं करना चाहते आइन और कानून के ख़िलाफ़ जाकर,
اور آج گورنر نے اسی وجہ سے آج جو ہے نا گورنر ہاؤس کے اندر اجلاس بھی بلایا تھا، لیکن عمران خان صاحب نے آج یہ اناؤنس کر دیا اور فواد چودھری صاحب نے بھی یہی کہا کہ آج ہم گورنر ہاؤس کے باہر جو ہے نا احتجاج کریں گے۔ اور عمران خان صاحب بھی آج وہاں پر جو لائیو کال کے اوپر، لائیو ویڈیو ریکارڈنگ کے اوپر وہاں پر عوام سے خطاب بھی کریں گے اور ان سے بات کریں گے، اور یہ تقریباً 5 بجے کا ٹائم بتایا جا رہا ہے۔ امید ہے کہ جب میں یہ ویڈیو آپ تک پہنچے تو خان صاحب کا خطاب بھی ہو چکا، اور یہ جو گورنر کا معاملہ ہے، گورنر ہاؤس کا معاملہ ہے، تو رانا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ 5 بجے تک آج وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی نے اگر اعتماد کا ووٹ نہ لیا تو ہم نوٹیفیکیشن جاری کر دیں گے۔ اور یہاں پر یہ بھی گفتگو سامنے نکل کر آ رہی ہے، اگر تو گورنر نے آج پرویز الہی کو ہٹانے کا نوٹیفیکیشن جاری نہ کیا تو گورنر کو تبدیل کر دیا جائے گا۔ اعظم سواتی کی بارے میں خبر آ رہی ہے، اعظم سواتی کو زیادہ سے زیادہ عمر قید کا جو فیصلہ ہے وہ سنایا جائے گا۔ یہ دیکھیں کہ یہاں پر ہمارے پاکستان کے اندر کس طرح قانون کا اور انصاف کا بول بالا ہے، جب ایک جج نے اعظم سواتی کی رہائی کے اوپر، ضمانت کے اوپر ایک فیصلہ محفوظ کیا تھا جی، اور 16 تاریخ کو جب اس جج نے فیصلہ سنانا تھا تو جی اس جج نے اپنا چارج ہی چھوڑ دیا، یا دوسرے لفظوں میں یہ کہوں کہ اس جج کو چارج چھوڑنے پر مجبور کیا گیا۔ اور جو نایا جج صاحب ہے جو وہ یہ کہتے کہ ایک جرم جو کیا اعظم سواتی نے دوبارہ سے کرنے پر ہم اس کی ضمانت نہیں دے سکتے، ہم اس کو ضمانت بالکل بھی نہیں دے سکتے۔ اور جو قانون کے ماہرین ہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اعظم سواتی کو عمر قید بھی ہو سکتی ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ آج شہباز شریف کے جو داماد ہیں جی ان کی بھی ضمانت منظور ہو چکی۔ اس کے علاوہ جو نیب ترمیم کی جو توشہ خانہ کے کیس تھے نواز شریف کے اوپر، آصف علی زرداری کے اوپر، آصف علی زرداری کے علاوہ یوسف رضا گیلانی کے اوپر، تو وہ بھی معاملہ نمٹ چکا، اور وہ بالکل کہ بالکل جو نیب امینڈمنٹس ہوئی تھی تو اس کے ذریعے سے جو ان کے کیس معاف ہو چکے۔ آپ یہ دیکھیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے بھی اس چیز کے اوپر الفاظ موجود ہے، ریمارکس موجود ہے کہ جو نیب کی جو ترامیم ہوئے تو اس سے فائدہ ان لوگوں کو ہی ہوا جن کے اوپر کرپشن کے کیسز تھے، جن کے اوپر کیسز چل رہے تھے۔ کسی عام بندے کو یا کسی بھی اور بندے کو ان ترامیم سے فائدہ نہیں ہوا۔ اور موجودہ حالات کے اندر اب یہ دیکھنے والے حالات ہے کہ گورنر آئین اور قانون کے خلاف جا کر پرویز الہی کو ہٹائیں گے، کیونکہ یہ ایک بالکل ہی علیحدہ چیز ہے جی۔ اسپیکر کا کام ہوتا ہے اجلاس بلانا، جب اسپیکر ہی اجلاس نہیں بلا رہے تو اس کے اندر پرویز الہی کا کیا قصور؟ آپ پرویز الہی کے اوپر کیوں بات کریں؟ تو اتنی سی بات ہمارے پاکستان کے انٹیریئر منسٹر کو سمجھ نہیں آ رہی۔ یہ بے وقوف، یہ بے شرم لوگ، ان لوگوں نے ہمیشہ سے قانون کو اپنے اختیار میں رکھا جی۔ یہ کہتے کہ جی قانون کے اوپر ہماری حکمرانی ہے، قانون ہم سے بالاتر نہیں، ہم قانون سے بالاتر ہیں جی۔ اب دیکھنے والے معاملات ہے کہ گورنر پرویز الہی کو جو نوٹیفیکیشن ہے جی ہٹانے کا وہ جاری کرتا ہے جی۔ اور رانا صلی اللہ علیہ وسلم صاحب تو یہ تک کہہ چکے جی اب تو وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی رہ ہی نہیں گئے۔ تو یہ ایک آج کا دن ایک بہت ہی اہم دن ہے، تو دیکھتے ہیں گورنر صاحب کا رخ کس طرف ہوتا ہے جی۔ حق اور انصاف کی جگہ پر فیصلہ کرتے ہیں یا ان چوروں کے ساتھ مل کر ان چوروں کی طرح فیصلہ کرتے ہیں؟ یہ ایک اہم سچویشن ہوگی، تو اس کے اوپر آپ کی کیا رائے؟ آپ اپنی رائے سے مجھے کمنٹس کے اندر ضرور آگاہ کریں۔ تب تک کے لیے جی شکریہ۔